अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, बिल आखिर इमरान खान ने तबले जंग बजा दिया। वही हुआ जो हमने आपको कुछ देर पहले कहा था कि इमरान खान ये चाहते हैं कि अब वो इस पार्लियामेंट का हिस्सा नहीं बनेंगे, जो कुछ उनके सीने में है वो सब आवाम के सामने रखेंगे। तो अब वही फैसले कर लिए गए। इमरान खान ने इनकलाब की कॉल दे दी है। एक बड़े लेवल पर एहतजाज शुरू होंगे। बहुत अहम फैसले आज किए गए और उसमें एक चीज़ जो अभी तक जिसके ऊपर हतमी तौर पर तमाम लोग मुत्तफिक नहीं हुए वो क्या है, कोर कमेटी के इजलास में क्या हुआ और रात को जो पार्लिमानी कमेटी का इजलास होना है वहाँ क्या कुछ हो सकता है, क्या वहाँ अंदर की जो सूरत हाल है वो आपके सामने रखेंगे। लेकिन इस वक्त तक जो चीज़ें सामने आई हैं, हमारे ज़राए भी ये बता रहे हैं और फवाद चौधरी ने भी इसके ऊपर बात की कि अब तहरीक इंसाफ के जो लोग हैं उन्होंने ये तय कर लिया कि हमने इस्तीफ़े देने हैं, हमने इस हुकूमत को आगे नहीं चलने देना, इम्पोर्टेड रजीम को उतार कर बाहर फेंकना है। और शाह महमूद कुरैशी के जो कागजात नामजदगी जहाँ तक जमा करवाने की बात है तो उसके हवाले से भी ये खबर है हमारे सामने पास, वो भी आपके सामने रखेंगे। लेकिन इस वक्त जो सबसे बड़ा फैसला किया तहरीक इंसाफ की जानिब से, पिछले 6-7 घंटों में जो एक बहुत ज़्यादा क्योस था, कोई चीज़ सामने नहीं आ रही थी तहरीक इंसाफ की जानिब से कि अब वो इसको किस तरह से देखने जा रहे हैं। आया कि वो अपनी इस शिकस्त के ऊपर या जो कुछ उनके साथ एक बड़ी साजिश की गई थी उसके ऊपर खामोश होकर बैठ जाएंगे। लेकिन मैंने आपको पहले बताया था कि कप्तान एग्रेसिव होंगे, वो बाहर निकलेंगे, वो इस्तीफे देने की बात करेंगे, लेकिन इस्तीफे देना उनके लिए ठीक नहीं है। तो अब जो बातें शहबाज ये फवाद चौधरी ने की, फवाद चौधरी ये कहते हैं कि हमने एक बड़े एहतजाज की कॉल दी है, लोग इशा के टाइम घर से बाहर निकलेंगे, हम पाकिस्तान के हर ज़िले के अंदर एहतजाज करेंगे। शहबाज शरीफ के मुकाबले में जो कागजात नामजदगी हैं शाह महमूद कुरैशी के, वो क्यों जमा करवाए? वो इसलिए जमा करवाए कि हम शहबाज शरीफ के जो कागजात नामजदगी हैं उसको चैलेंज करेंगे, उसके ऊपर एतराज़ात करेंगे। एतराज़ात भी हुए हैं, वहाँ भी कुछ थोड़ी सी तलखी हुई है, वो आपके उसके ऊपर मैं आता हूँ बाद में। लेकिन वो ये कहते हैं कि हम शहबाज शरीफ को वज़ीर आज़म इसलिए नहीं बनने देंगे कि इसके ऊपर 16 अरब की मनी लॉन्ड्रिंग का केस है, इस्टेब्लिश केस है, और 11 तारीख को जब ये पाकिस्तान के वज़ारत उज़्मा का हलफ ले रहे होंगे उस दिन इनके ऊपर फ़र्द जुर्म आयद होना थी। फ़र्द जुर्म आयद करने के लिए जो उससे पीछे जो तहकीकात हुई थी FIA के जो डायरेक्टर थे डॉक्टर रिजवान, वो एक अलग चैप्टर है कि वो किस तरह से चलेंगे। बहरहाल बहुत सारी चीज़ें पुरस्रार है। फिर उन्होंने बात की कि ये शहबाज शरीफ जो है वो एक इम्पोर्टेड हुकूमत का सरबराह होगा, हम इसको इसलिए भी नहीं चलने देंगे कि ये इम्पोर्टेड हुकूमत एक मुंतखब हुकूमत का जो है वो तख्ता उलट कर आई हुई है, ये एक रिमोट कंट्रोल हुकूमत होगी। हम इस्तीफ़े देने जा रहे हैं और हम खुल कर खेलेंगे। और बेसिकली ये जो है मेरे ख्याल में ये एक इलेक्शन मुहिम का आगाज़ है इमरान खान की तरफ से। और उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के फैसले के ऊपर बहुत ज़्यादा तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया कि ये रात को अदालतें लग गई 126वें नंबर पर पाकिस्तान की अदालतें, लेकिन अनफॉर्चुनेटली जो कुछ हमारे साथ हुआ वो हमने देखा कि रात को क्या हुआ। अचानक से जो है वो लाइटें ऑन हुई और जजेस आकर कमरा अदालत में बैठ गए। अब बात करते हैं कि तहरीक इंसाफ की जो ये हिकमत अमली है इसका मुद्दा क्या, और थोड़ी सी यहाँ एक लूज बॉल जो है वो खेली जा रही है। गो कि आज शहबाज शरीफ के कागजात नामजदगी जो थे उनको चैलेंज किया गया, उनके ऊपर भरपूर एहतजाज किया। बाबर अवान ने बहुत ज़्यादा शोर मचाया, लेकिन उनको काउंटर कर लिया कि नहीं, आप ये कोई तकरीर का फोरम नहीं, आप ये बात यहाँ नहीं कर सकते। और ज़ाहिर है, ऑब्वियस है, ये सब लोग आप जानते हैं कि जब किसी को वज़ीर आज़म बनना होता है यहाँ, तो फिर उसके ऊपर जितने भी आप एतराज़ात कर लें, फिर आप जितनी अदालतों के अंदर चले जाएं, वो मानी नहीं रखती। वो सारे एतराज़ात एक तरफ रहते हैं, फिर कानून एक तरफ रहता है, वो शख्स वज़ीर आज़म जो है वो बन जाता है। और आप ये देखिएगा शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म बन जाएंगे, चाहे जाए कि उनके ऊपर मनी लॉन्ड्रिंग के केस हों, उनके ऊपर 16 अरब हों, उनके साथ मखसूस चपरासी इस्टेब्लिश हों, इससे उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता, वो वज़ीर आज़म बन जाएंगे, ये आप जहन में रख लें। एतराज़ात उन्होंने भरपूर किए, बाबर अवान ने बहुत शोर मचाया और एतराज़ात मुस्तरद हो गए। एतराज़ात मुस्तरद होने के बाद तहरीक इंसाफ का ये फैसला कि हम असम्बली को छोड़ देंगे और हम एक बड़ी अवामी कैंपेन चलाने जा रहे हैं जो पेशावर से शुरू होने जा रही है। अब इसके ऊपर यही बेसिकली प्लान है कि इमरान खान को पार्लिमानी पॉलिटिक्स जो है उससे आउट किया जाए, इमरान खान का पाकिस्तान के सिस्टम के अंदर जो अमल दखल है उसको ख़त्म किया जाए। यही प्लान है, इसी प्लान के तहत इम्पोर्टेड जो गवर्नमेंट है उसको इंस्टॉल किया गया है।
اس کا پہلا سٹیپ یہ تھا کہ عمران خان کو آؤٹ کرو گورنمنٹ سے، اور دوسرا سٹیپ یہ کہ عمران خان کو پاکستان کی جو پارلیمانی پالیٹکس ہے، پاکستان کے سسٹم کا حصہ ہے جو عمران خان، اس کا جو حصہ ہے اس کو وہاں سے نکال باہر کرو۔ جو اس وقت لوگ عمران خان کے ساتھ اس بیانیے کے اوپر قائم ہے کہ ہمیں اس سے باہر نکلنا چاہیے، بذات خود عمران خان بھی یہ چاہتا ہے کہ ہمیں اس گن میں اس کا اب حصہ نہیں بننا چاہیے، لیکن اس میں ایک تھوڑا سا ایشو ہے۔ اپوزیشن کے لیے سب سے بڑی ون یہ ہوگی کہ وہ ان سیٹوں کے اوپر جو عمران خان جس پہ استعفیٰ دیں گے، آپ دیکھیے گا یہی الیکشن کمیشن کل سپریم کورٹ میں جا کے کہے گا، یہ کل پریس ریلیز جاری کرے گا کہ ہم اتنے سے الیکشن کروا سکتے ہیں اور ہم 10 دن کے اندر یہ الیکشن کروا دیں گے۔ تو اپوزیشن کا پلان یہ ہے کہ یہ جو سیٹیں عمران خان خالی کریں گے ان کے اوپر بائی الیکشن ہو جائیں گے۔ بائی الیکشن آپ کو پتہ ہے جو پارٹی گورنمنٹ میں ہوتی ہے اس کے پاس زیادہ مارجن ہوتا ہے، تو ممکن یہ ہے کہ وہ یہاں سے کچھ سیٹیں جیت لیں، اور ظاہر ہے یہ 11-12 جماعتوں کا اتحاد ہوگا، اور کوئی اس میں قباحت نہیں ہے کہ یہ لوگ یہاں سے اکثریت سے سیٹیں نکالنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ ان کے پاس اس وقت ریاستی زمام کار ہوگا، ریاستی پوری مشینری ہوگی، اور گو کہ عمران خان کی پاپولرٹی زیادہ ہے لیکن یہ الیکشن کمیشن نہیں الیکشن کروانا ہے، تو یہ یہاں سے اکثریت لے لیں گے، اور پھر بہت ساری آئینی ترامیم ہو سکتی ہیں، بہت سارا رد و بدل ہو سکتا ہے سسٹم کے اندر، اور عمران خان کو اگر اس پارلیمانی پالیٹکس سے یہ آؤٹ کر دیا جاتا ہے تو یہ ان کی ایک اگلی بہت بڑی کامیابی ہوگی۔ پھر دوبارہ سسٹم میں ان کرنے کے لیے عمران خان کو شاید اتنے سازگار حالات نہ ملیں۔ یہ آج میری بات آپ نوٹ کر لیں، جب آپ کا باس یہ طے کر لیتا ہے کہ اب اس شخص کی کوئی جگہ نہیں ہے اس گھر کے اندر، تو پھر وہ اس کو اس گھر سے آؤٹ کرنے کے لیے بہت ساری چیزیں وہ کر سکتا ہے، وہ کرتا رہے گا۔ پھر نائلیاں ہو جائیں گی، پھر کاغذات مسترد ہو جائیں گے، جان کو خطرہ ہر وقت لاحق رہے گا، بہت سارے ایشوز ہوں گے، بالکل ایسے ہی جس طرح ابھی ایک اتنی بڑی سازش کو ایک بڑے آرگینک اور منظم طریقے سے ایگزیکیوٹ کیا گیا، کسی کو پتہ ہی نہیں چلا کہ کیا ہوا۔ پھر آگے جو اس کا پلان بی ہوگا کہ ان کو کیسے ان کے کاغذات کو مسترد کرنا ہے، کیسے ان کو ہرانا ہے، کیسے ان کو آؤٹ کرنا ہے، کیسے ان کو ان کے اندر مزید انتشار پیدا کرنا ہے، کیسے ان کے بندوں کو توڑنا ہے، یہ سب ایک کنٹینیوس ایفرٹ ہوگی۔ ایک طرف اکیلا عمران خان ہوگا، دوسری طرف وہ تمام طاقتور حلقے اکٹھے ہوں گے، وہ اس کو توڑنے کی کوشش کریں گے۔ اب اس وقت جو ون سچویشن ہے وہ یہ ہے تحریک انصاف کے لیے، اگر یہ لوگ تھوڑا سا ایک لمحے کے لیے بیک فٹ پہ چلے جائیں اور یہ استعفے نہ دیں، یہ اپنا جو کردار ہے وہ پارلیمان کے اندر بھی ادا کریں اور پارلیمنٹ کے باہر بھی ادا کریں، یہ دونوں چیزیں بیک وقت ہو سکتی ہیں۔ اگر اس وقت عمران خان اپوزیشن میں رہتے ہیں اور وہ بہت کچھ گین کر سکتے ہیں اپوزیشن میں رہ کر بھی، اور وہ ساتھ ساتھ عوام کے اندر جو اپنی کمپین ہے اس کو بھی لانچ کریں گے، تو یہ ان کے لیے بہت اچھا ہوگا۔ اگر وہ استعفے دے کے باہر آ جائیں گے تو وہ سسٹم سے تو آؤٹ ہو جائیں گے، 1 سال کے لیے 1.5 سال کے لیے کم از کم سسٹم سے وہ آؤٹ ہو جائیں گے۔ جب وہ اس سسٹم سے آؤٹ ہو جائیں گے تو پیچھے اس 1 سال میں سسٹم میں بڑا رد و بدل ہونا ہے۔ اگر بائی الیکشن ہو جاتے ہیں تو بھی یہ عمران خان کے لیے نقصان دہ ہوگا، لیکن اس وقت تک یہ فیصلہ حتمی ہے ان کا کہ وہ استعفے دیں گے۔ رات کو کیا ہوتا ہے یہ چیز بھی طے ہے کہ ان کا یہ مشروط تھا شہباز شریف کے کاغذات نامزدگی کو چیلنج کرنے سے، کہ انہوں نے اس لیے شاہ محمود قریشی کے کاغذات جمع کروائیں۔ یہ طے ہے کہ شاہ محمود قریشی کے کاغذات بے شک وہ جمع کروائیں۔ شہباز شریف کے اوپر اگر قتل کے بھی 100 الزامات ہوں گے تو وہ وزیر اعظم بن جائیں گے۔ باس نے یہ چیز طے کر دی ہے، باس یہ چاہتے ہیں کہ وہ وزیر اعظم بنے، انہوں نے جو کپڑے پہنے ہوئے وہ سلوائے ہوئے وہ پہنے، لیکن یہ تحریک انصاف کے لیے یہ فیصلہ اس وقت تک میں یہ سمجھتا ہوں کہ ٹھیک نہیں ہوگا اگر وہ اسمبلیوں سے باہر نکل جائیں۔ یہ ایک کام امریکہ نے کیا، دوسرا کام یہ خود کریں گے، کیونکہ ان کا پلان بھی ہے کہ عمران خان کو پاکستان کی جو پارلیمانی کی پالیٹکس ہے اس سے بھی آؤٹ کرنا ہے۔ تو دیکھتے ہیں اس کے اوپر کیا ہوتا ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔